ख्वाजा साहब, एक साल मुकम्मल हो गया मार्का हक को और मल्टीपल फ्रंट पे पाकिस्तान को कामयाबियां हासिल हुई। आप उस वक्त भी पाकिस्तान के वजीर दिफा थे, आज भी आप पाकिस्तान के वजीर दिफा हैं। आप अपने तजुर्बे की रोशनी में बताइएगा कि पाकिस्तान कैसे तब्दील हुआ है और पाकिस्तान के लिए इवेंट कितना इंपॉर्टेंट रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ी शज़ान जो तब्दीली मैंने देखी है कि हमारी कौम जो है ना बड़ी पुरइत्माद नज़र आती है। जो आज से एक साल कबल जो है एक गैर यकीनी सूरत हाल थी सिक्योरिटी के हवाले से भी, और भी बहुत से हवालों से मल्टीपल प्रॉब्लम्स हमारी चल रही थी। लेकिन ये प्रॉब्लम्स अभी भी हैं, मैं उनसे इनकार नहीं करता। लेकिन एक सिक्योरिटी के हवाले से एक बहुत कॉन्फिडेंस कौम ने गेन किया, थैंक्स टू आवर आर्म फोर्सेस। हमारी बहादुर अफवाज ने ये कौम को 78 साल में एक मौका दिया कि हम एतमाद के साथ जो है सारी कौम जो है वो ज़िंदगी बसर कर रही है, और रातों को चैन की नींद सो रही है, और हमारी सरहदें जो हैं वो पूरे एतमाद के साथ कौम कह सकती है कि वो महफूज हैं। दूसरी बात, मैं ये जो आपने उसके बाद जो है मल्टीपल जो सक्सेसेस हमें हुई एज ए क्या कहते हैं कि एक सुलह के जो हमें अपॉर्चुनिटी मिली कि हम जो जंग हो रही है, गल्फ में जंग हो रही है ईरान और अमेरिका के दरमियान, या उसमें इजराइल भी फरीक है। तो उस जंग में हमारा जो ताल्लुक ईरान के साथ जो है एक तारीखी ताल्लुक भी है, जोग्राफी ताल्लुक भी है, मगरबी मजहबी ताल्लुक भी है। ये मल्टीपल रिश्ते हैं हमारे ईरानियों के साथ जो है। उस रिश्तों को भी हमने एक तवाज़न के साथ डील किया, और उसका भी अच्छा रिस्पांस हुआ। और दूसरा, डिप्लोमेटिकली जो हमने जो अमेरिका को जो है कन्विंस किया कि वो इस खित्ते में अमन की बहाली के लिए जो है वो सीज़ फायर करे, और कोई एक ऐसा अरेंजमेंट, एक ऐसा एग्रीमेंट जो है उस तश्कील दिया जाए जो एक मरबूत और लॉन्ग टर्म जो है जो एक सुकून और एक जो एक कॉन्फिडेंस आ जाए लोगों में कि इस खित्ते में जो है अमन जो है वो कायम रहेगा। उसमें हम बड़े मल्टीपल जो है प्लेयर्स जो हैं उसमें आ जाते हैं। हमारे सारे जो भाई हैं गल्फ के ममालिक जो हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम बहरीन एंड यूएई, देन मस्कत ओमान, देन कुवैत और सऊदी अरेबिया, ये सारे भी जो है वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली इस जंग में शरीक इन्वॉल्व कर लिए गए थे। और उस वजह से भी जो है हमारा जो जो क्या कहते हैं टाइट रोप वॉकिंग होगी हुई थी, जो अल्लाह के फजल से हमने सक्सेसफुली की है और आइंदा भी करेंगे इंशाल्लाह ताला, ताकि ये किसी ऐसे कंक्लूजन पे पहुंच सके ये सारी चीज़ें सही। जहाँ पे ये इस खत्ते में अमन हो, और उस खत्ते के अमन के जो है हम भी एक बहुत बड़े बेनिफिशरी होंगे। अगर फर्ज करें, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि जी। ईरान के ताल्लुकात जो है इस एग्रीमेंट के बाद जो है वो जो जो भी इंशाल्लाह ताला इज्जत आबरू के साथ जो है फाइनलाइज होगा, तो उसमें हम जो है ईरान पे सैंक्शंस उठती हैं, तो बहुत सी ऐसी चीज़ें जो हम इंटरनेशनल जो है एक मंडी से बैन अवी मंडी से हासिल करते हैं, वो हमें बाई रोड जो है ईरान से मुहैया होंगी, जिसमें गैस भी है, जिसमें तेल भी है, और भी बहुत सी चीज़ें हैं। हम भी दे सकेंगे, वो भी दे सकेंगे। तो ये मैं एक और महफूज, सबसे बड़ी बात है कि हमारी सरहद महफूज हो जाएगी, जहाँ से टेररिज्म जो है वक्तन फ़क्तन वहाँ से भी टेररिस्ट यहाँ है पेनिट्रेट करते रहे हमारी हमारी सरजमीन के ऊपर। जो अफगानिस्तान की है वो तो एक गैर महफूज है ही, और उसमें लगे हुए हैं चाइना के ज़रिए, जो इस वक्त भी बातचीत जो है मेरा ख्याल है चल रही है। जी। लेकिन उसके मतलब कोई हतमी बात नहीं कह सकते। अच्छा ख्वाजा साहब, लेकिन इसमें ये एक जी, सवाल जी सिर्फ आप यहाँ पे। पूछें। जी जी, सवाल मेरा ये है कि आपको लगता है कि इस वक्त पाकिस्तान जो एक साजिश का किरदार अदा कर रहा है और उसको एतमाद हासिल है दोनों फरीकैन का, ईरान का भी और अमेरिका का भी, और खत्ते में जो बाकी ममालिक है उनका भी, तो आपको लगता है कि जो मार्का हक की कामयाबी थी वो एक बड़ी वजह है इसकी कि आज पाकिस्तान पे ट्रस्ट किया जा रहा है? बिल्कुल, बिल्कुल, ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो एक स्टेचर था, या पाकिस्तान का एक
آپ کہہ سکتے ہیں مقام جو ہے انہانس ہوا ہے اس فتح کی وجہ سے ہوا ہے، جو ہمیں 1 سال قبل جو ہے بنیان المرصوص جو ہے مارکہ حق جو ہے اس کی وجہ سے ہماری ایک بین الاقوامی سطح کے اوپر ایک ریکگنیشن ہوئی ہے کہ پاکستانی ایک قوم ہے جو آج ان سے اپنے آپ سے 5 گنا بڑا دشمن جو ہے اس کو اس طرح جو ہے دھول چٹا سکتا ہے یا اس کو ملیامیٹ کر سکتا ہے. اس کے لیے ایک میسو جو ہے امبیرسمنٹ انٹرنیشنل سٹیج پہ مودی کے لیے، مودی کی قوم کے لیے، جو انہوں نے ایک جعلی قسم کا ایک اپنا ہوا بنا رکھا تھا. ہم نے اس کو ان کے بت جو ہے وہ توڑ دیے، ایک غرور کے، ایک گھمنڈ کے بت جو ہے وہ ٹوٹے، اور پاکستان جو ہے اس سے امنسلی بینیفٹ کیا. ایک قوم کی حیثیت سے ایک اتحاد آیا قوم میں، اور دوسری یہ ہے کہ بین الاقوامی سطح کے اوپر ہماری عزت آبرو میں جو ہے بہت اضافہ ہوا، جس کا آگے آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس کے آگے ڈیویڈنڈ جو ہیں وہ آج بھی ہمارے کام آئے، کہ ہمیں مختلف طاقتوں نے، مختلف ہمارے بھائیوں نے، ہماری برادری نے، ہمارے جو نیبرہڈ ہے انہوں نے اعتماد کیا کہ پاکستان ایک آنےسٹ نیگوشیٹر کے طور کے اوپر جو ہے، اور فیسیلیٹیٹر کے طور خواجہ کے صاحب یہ اوپر جو ہے. نفسیاتی ایک بیریئر تھا، شاید آپ کو واقف نہ ہو سے کیونکہ آپ جس منصب پہ بیٹھے ہیں یا جو کہ جن کو پتہ ہے کہ ہماری پریپریشنز کیا ہے، ہمارے پاس ٹیکنالوجی کیا ہے، ہماری تیاری کیا ہے، لیکن ایک عام آدمی کے لیے ایک مینٹل بلاک بن گیا تھا کہ انڈیا جس کی اکانومی اتنی بڑی ہے، ان کا دفاعی بجٹ ہم سے بہت زیادہ، دنیا میں تیسرے چوتھے نمبر پر، ہم سے بڑا ملک، تو کیا پاکستان ایک روایتی جنگ میں ان کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ اور ہمیشہ ایک یہ سوال رہتا تھا کہ شاید اگر خدا نہ خواستہ کوئی روایتی جنگ ہو تو پاکستان کے پاس the only option would be nuclear، لیکن اس جنگ میں ہم نے اس کا نام تک نہیں لیا اور ایک روایتی جنگ میں ہم نے کامیابی حاصل کی. تو میرے خیال سے ایک مینٹل بلاک یا ایک نفسیاتی بلاک جو تھا وہ بھی ہم نے عبور کیا ہے اس میں. یا بالکل آپ کہہ سکتے ہیں ایک بلاک یا ایک تھریش ہولڈ جو ہے ہم نے اس کو عبور کیا ہے. اور تھریش ہولڈ جو آپ کہہ رہے ہیں بالکل صحیح ہے کہ اوور دا ایئرز، اوور دا ڈیکیڈز جو ہے ہمیں کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کوئی ایسی کامیابی ہمیں اس فرنٹ کے اوپر بھارت کے ساتھ جو ہے اکا دکا چھوٹی موٹی جو ہے ہوتی رہی ہیں، لیکن ایک میسو قسم کی، کنکلوسیو قسم کی کامیابی جو ہے وہ ہم نے مارکا حق میں جو اچیو کی ہے، اس سے قوم کے اعتماد میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے، بے پناہ اضافہ ہوا ہے. بعض چیزیں جو ہے افواج کو تو معلوم ہے کہ ہمارے پاس کیا ہے، ہمارے پاس ہتھیار کیا ہیں، ہماری ٹریننگ کیسی ہے، ہماری تیاری کیسی ہے، لیکن آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ عوام کو تو اس کی اتنی خبر نہیں ہوتی، یا کچھ جو ہم لوگ جو وزیر بن جاتے ہیں، ہم لوگوں کو کوئی انفارمیشن مل جاتی ہے یا کانفیڈنس آ جاتا ہے، لیکن یہ کانفیڈنس جو 25 کروڑ عوام کو ہماری افواج نے دیا ہے اس جنگ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری 77-78 سالہ تاریخ میں ایک یہ بہت بڑا ہم نے جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں ایک پل کراس کیا ہے، ایک بیریئر ہم نے جو ہے کراس کیا ہے، ایک سائیکولوجیکل جو ایک بیریئر تھا اس کو ہم نے کراس کیا ہے، توڑا ہے، کہ وی کین ٹیک آن انڈیا اینڈ وی کین defeat them